बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद बिलाल बिन खालिद और मेरे साथ मेरे वालिद डॉक्टर मोहम्मद खालिद मुनीर फ़ारूकी मौजूद है। रोशनी चैनल पे जो हमने इल्म और अदब का एक सिलसिला शुरू किया है, आज उसकी एक नई वीडियो लेके हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और आज हम एक नया सवाल लेके आए हैं, और वो सवाल ये है कि रब का शुक्र अदा किस तरह से किया जाए। तो इस सवाल पर आज डॉक्टर मोहम्मद खालिद मुनीर फ़ारूकी साहब जो हैं वो रोशनी डालेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलामु अलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। साथियों, आपका शुक्रिया, आपका भी शुक्रिया, आपका भी शुक्रिया। तो वो मेरे जो बेटे हमारी मुआवनत करते हैं इस वीडियो को आप तक पहुंचाने में, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूं। तो बेटा, आपने जो सवाल पूछा है कि हम अपने रब का शुक्र कैसे अदा करेंगे, तो सवाल एक ये पैदा होता है, क्या हम अपने रब का शुक्र अदा कर भी सकते हैं या नहीं। तो कुरान मजीद में अल्लाह पाक फरमाते हैं, इन तअद्दु नेमतुल्लाह ला तहसुहा, कि अगर आप मेरी नेमतों को गिनना चाहेंगे तो आप गिन ही नहीं सकते, शुमार ही नहीं कर सकते। तो अल्लाह पाक की इतनी नेमतें हैं और इतनी बेबहा नेमतें हैं, इतनी अनायात हैं इंसान के ऊपर कि शुक्र अदा करना मुमकिन नहीं लगता। अल्लाह पाक कलाम पाक में फरमाते हैं कि अगर ज़मीन के तमाम पौधे कलम बन जाएं और समंदर स्याही बन जाएं, तो भी आप मेरी अनायात का ज़िक्र नहीं कर सकते, उसको दर्ज नहीं कर सकते, उसको तहरीर नहीं कर सकते। तो इंसान, मैं समझता हूँ कि अपने रब का शुक्र अदा कर नहीं सकता, लेकिन अदा करना चाहिए। अब वो कैसे करना चाहिए, एक छोटी सी मिसाल मैं आपके सामने पेश करना चाहूँगा समझाने के लिए। कि एक इंसान था, एक शख्स बाइक पे जा रहा था रोड के ऊपर, उसका एक्सीडेंट हो गया, उसको बहुत सारी चोटें लगी और उसका बहुत सारा खून बह गया। अब उसको फौरी तौर पे हॉस्पिटल ले जाया गया। वहाँ पे कोई शख्स मौजूद था, तो उसको बताया गया कि इसको तो बहुत ज़्यादा खून बह गया है, इसकी जान बचाने के लिए इसको खून भी देना पड़ेगा, और इंजरी इस तरह हुई है कि इसकी किडनी भी डैमेज होगी, इसकी किडनी भी रिप्लेस करनी पड़ेगी। अब वो शख्स जो अल्लाह का बंदा था, उसने फ़ौरन कहा कि आप डॉक्टर साहब इस तरह कीजिए कि आप ऑपरेट करने का तैयारी करें और मेरा गुर्दा भी इसको लगाएं और मेरा खून भी इसको दें। और वो उसको खून भी देता है और उसको गुर्दा भी देता है और चला जाता है, और वो बंदा अपना सेहतयाब हो जाता है। अब आप ये बताइए कि वो बंदा जो सेहतयाब हो गया, वो अपने मोहसिन के साथ कैसा सलूक करे, अब क्या करे, कैसे उसका शुक्रिया अदा करे। क्या मुमकिन है कि वो उसका शुक्रिया अदा कर सके? नहीं। इसी तरह से एक बादशाह की मिसाल है। एक बादशाह के पास एक ग़ुलाम था। उस ग़ुलाम को उस बादशाह ने अपने ख़जानों से बेतहाशा इनाम व इकराम इनायत किए। उसको घर दिया, आलीशान महल दिया, उसको खाने पीने और रुपए पैसे की उसके ऊपर बरसात की, उसकी हर तरह से उसकी बादशाह ने उसको इनायत की। अब वो जो ग़ुलाम है, अगर वो बादशाह उस ग़ुलाम को कोई काम कहे कि मेरा ये काम क्या आप कर देंगे, तो अब उसे क्या करना चाहिए? तो वो काम कर देगा, उसको जी कर देगा वो उसका काम। बल्कि वो मुंतज़र रहेगा कि मेरे बादशाह के मुझ पे इतनी इनायात हैं और इतने एहसानात हैं कि ये मुझे एक आँख का इशारा भी करे तो मैं अपनी जान भी उसके राह में ना कुर्बान कर दूँ। तो शुक्र अदा करने का ये मौका अगर आपको मिले, रब का शुक्र अदा करने का, तो ज़हन में ये रखिए कि उसने आपको खून की बोतल नहीं, पूरा इंसान बना के भेजा। एक गुर्दा नहीं दिया, 2 गुर्दे दिए, और उसका हम शुक्र अदा करें। कैसे करें? उसका ज़िक्र करके। और सबसे जो बेहतरीन ज़रिया है शुक्र अदा करने का, वो है अस्सलात, नमाज पढ़ें। अपने सर को सजदा उसकी बारगाह में गिरा दीजिए। अब बार बार शुक्राने के नफल पढ़िए, रोज़ शुक्राने के नफल पढ़िए, शुक्र अदा कीजिए। तो बेटा, जो शख्स शुक्र अदा नहीं करता अपने मालिक का, अल्लाह ताला उसको इस दुनिया में अपनी जो नायात हैं और जो अपनी
رحمت ہیں اور برکات اور فیوز ہیں ان سے دور کر دیتا ہے۔ تو وہ ایک بات ہے کہ کسی ایک واقعہ ہے ایسا ہی کہ کسی کی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی رب سے بات ہوئی کوہ طور پہ، تو سمجھانے کے لیے ایک بات ہے، مختلف کتابوں میں اس کا تذکرہ ملتا ہے۔ تو اللہ پاک نے فرمایا کہ میں نے فلاں فلاں بندے کو اپنی رحمت سے دور کر دیا، اپنی رحمت سے دور کر دیا، اس کو عذاب میں مبتلا کر دیا۔ تو موسیٰ کو جب اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا تو وہ گئے اور دیکھا کہ اس بندے کو جا کے دیکھیں کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے عذاب میں مبتلا کر دیا۔ تو انہوں نے اس بندے کو دیکھا تو وہ اس کے پاس عالیشان گھر، جواہرات، بیش قیمت چیزیں اور غلام اور خدمت گار بہت سارے موجود ہیں، اور وہ بندہ بڑا خوشحال زندگی گزار۔ تو اگلی دفعہ جب موسیٰ گئے تو اللہ تعالیٰ سے پوچھا کہ یا اللہ، آپ نے فرمایا تھا کہ میں نے تو اس بندے کو عذاب میں مبتلا کر دیا، لیکن وہ بندہ تو بڑی خوشحال زندگی بسر کر۔ تو اللہ پاک نے فرمایا کہ اس کو میں نے اس طرح عذاب میں مبتلا کیا کہ اس کو میں نے اپنی یاد سے دور کر دیا، محو کر دیا، اس کو ہدایت سے دور کر دیا۔ تو بیٹا ہدایت اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی ہے، ہمیں قرآن دیا ہے، ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا کے بھیجا۔ تو اس کے بدلے میں ہمیں کیا کرنا ہے کہ شکر ادا کرنا ہے، ہر آنے والی سانس کے ساتھ اور ہر جانے والی سانس کے ساتھ اپنے رب کا شکر ادا کرو، اس کی راہ میں خرچ کرو، اس کی راہ میں نماز پڑھو، اس کی راہ میں اثار کرو، اس کی راہ میں اچھی بات کرو، اس کی بنائی ہوئی چیزوں کا ذکر کرو، پہاڑ، چرند، پرند، درخت، جب بھی دیکھو تو اپنی رب کی رحمت کا شکر ادا کرو۔ جیسے ایک شعر ہے نا کہ بابا جو سلطان باہو ہیں انہوں نے فرمایا تھا کہ اے تن میرا چشمہ ہوندا تے میں مرشد ویخ نہ رجدا، اے تن میرا چشمہ ہوئے تے میں مرشد ویخ نہ رجا ہوں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ یہ تن میرا زبان ہوئے تے میں رب دا شکر ادا کردیا تھکا ہی نہ، میں تھکوں ہی نہ۔ میرے تو دل یہ کرتا ہے کہ میں تو اللہ پاک کی رحمت کا اس قدر وہ شکر ادا کروں کہ میرے جسم میں ایک زبان کافی نہ ہو، اور زبانیں ہوں، اور میرے بال اور میرے رگوں سے بہنے والا خون کا ذرہ ذرہ اس کا شکر ادا کرے۔ تو بیٹا یوں آپ نے زندگی میں شکر ادا کرنا ہے۔ ایک چیز اور میں آپ کو بتاؤں گا کہ وہ اکثر دیکھا کرتے ہیں بادشاہوں کے محلات اور بادشاہوں پہ بنے ہوئے ڈرامے، اس میں وہ آواز آتی ہے جب بادشاہ آتے ہیں کہ سجدے میں نگاہ رہے تمام ہوش و خرد پیش بادشاہ رہے۔ شکر کا ایک یہ بھی طریقہ ہے کہ سر بھی سجدے میں رہے تو آپ کی نگاہ بھی سجدے میں رہے، اور تمام ہوش و خرد پیش بادشاہ رہے، وہ بادشاہ ہے۔ ایسی بات منہ سے نہ نکلے کہ اس سے ہمیں اس کی رحمت ہم سے دور ہو جائے۔ تو تمام ہوش و خرد کے ساتھ، سجدے میں نگاہ کے ساتھ، سر کو بھی سجدے میں جھکا کے اس کا شکر ادا کریں۔ اور شکریہ بیٹا، آپ نے مجھے موقع دیا۔ ہاں جی، آج کے لیے یہی سوال تھا ہمارا۔ تو اس کے علاوہ اگر کوئی آپ ادب کے حوالے سے کوئی بات کرنا چاہیں یا کوئی آپ کے پاس شعر ہو وہ آپ سنانا چاہیں تو آپ وہ سنا دیں پھر۔ اچھا، اقبال کا ایک شعر ہے یار، بڑا ہی خوبصورت شعر ہے، میں آپ کی خدمت میں، بلکہ آپ بچے جو دیکھ رہے ہیں یا دوست بھائی سن رہے ہیں ان کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ اقبال نے فرمایا تھا کہ اپنے بھی ہیں خفا مجھ سے، بیگانے بھی نہ خوش۔ جی، اپنے بھی ہیں خفا ہیں، میں زہر ہلاہل کو کبھی کہہ نہ سکا کند، اور چپ رہ نہ سکا حضرت یزداں میں بھی اقبال، چپ رہ نہ سکا حضرت یزداں میں بھی اقبال، کرتا کوئی اس بندہ گستاخ کا منہ بند۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ جیتے رہیے، ہر سانس کے ساتھ شکر ادا کیجئے، ہر سانس کے ساتھ دعا کیجئے اور دعا لیجئے۔ شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔